मुस्नद इमाम अहमद में मौजूद है, अल मुस्तदरक लिल हाकिम के अंदर मौजूद है, और शुएब आरनौत जो मुस्नद इमाम अहमद की तहकीम करने वाले हैं, उन्होंने इस हदीस को सही कहा है। इमाम हाकिम ने इस हदीस को सही कहा है। बड़ी डिटेल हदीस है। उसमें आता है कि हजरत मुआविया अपने दौर में हजरत आयशा से मिलने के लिए आए। सैयदा आयशा ने कहा कि ए मुआविया, तुझे अल्लाह का खौफ नहीं आता जो कुछ तूने हुजर इब्ने अदी और उनके साथियों के साथ किया? हुजर इब्ने अदी शियान अली में से थे, शुरू के मुसलमानों में से थे। उनको हजरत मुआविया ने जुल्मन शहीद करवाया। वो पूरी डिटेल आपको मुस्तदरिल हाकिम में एक पूरा चैप्टर है हुजर इब्ने अदी का। वो सर मेरी वीडियोस देख के इमाम हाकिम ने नहीं, मेरी पैदाइश से भी वो पहले गए 1000 साल। वो 13 हदीसें आप पढ़ें, आपके आंसू नहीं रुकेंगे किस जुल्म के साथ हुजर इब्ने अदी को कत्ल करवाया गया। सिर्फ इस बात पे कि ये जुमे की नमाज लेट कर देते थे, मिंबरों पे सबो शतम हजरत अली पे करते थे, ये मुखालफत करते थे। और इस शख्स की कब्र वहां पे खोदी गई जो इलाका हजरत उमर के दौर में हुजर इब्ने अदी ने फतह किया हुआ था। ओए हाय। और आखिरी वक्त में कहा गया कि बचत की एक सूरत है कि हजरत अली पे लानत कर दो, छोड़ देंगे। उनका पूरी जिंदगी अली से इश्क थी। अब मौत को देख के तो मैं हजरत अली के ऊपर सबो शतम कर दूं। और कहा 2 नफल पढ़ने की इजाजत दो, और नफल तेजी से पढ़े। और कहा मैंने इसलिए तेजी से पढ़े ताकि तुम्हें यह ना हो कि मैं मौत को डिले करने के लिए नमाज इस तरह पढ़ रहा हूं। मैंने जिंदगी में कभी इतनी तेज नमाज नहीं पढ़ी। और फिर कहा वसीयत की लोगों को। ईरान वालों ने हुजर इब्ने अदी के ऊपर, जिनको आप कहते हैं सहाबा को नहीं मानते, उन्होंने पूरी एक फिल्म बनाई है हुजर इब्ने अदी के ऊपर, यूट्यूब पर रखी है उर्दू डबिंग के साथ। तो उन्होंने वहां पब्लिक को वसीयत की कि मुझे मेरी इन्हीं बेड़ियों में और इन्हीं खून आलूद कपड़ों में दफन करना है। क़यामत वाले दिन पुलिस रात में मैं मुआविया का गिरबान पकड़ूंगा। उनके साथी भी कत्ल किए गए सिर्फ एक टसल के अंदर के हजरत अली के सपोर्टर। अब हुजर इब्ने अदी उनके साथियों का जब कत्ल हुआ, सईदा आयशा तो फिर बड़ी दुखी थी इसकी वजह से। तो हजरत मुआविया जब मिलने के लिए आए, मुस्नद इमाम अहमद अल मुस्तदरिल हाकिम में मौजूद है। शुएब आरनौत ने कहा हदीस सही है। कहा मुआविया, तुझे कोई खौफ नहीं आया? तूने हुजर इब्ने अदी और उनके साथियों के साथ जो कुछ किया, और तुझे डर नहीं लगता कि मैं एक बंदा मुकर्रर करूं जो छुप के तेरे ऊपर वार करे और तुझे कत्ल कर दे? यानी हजरत आयशा का गुस्सा किस लेवल का था कि मैं गुरीला वार करवा के तुझे मरवा ना दूं। तो उन्होंने कहा कि उम्मुल मोमिनीन, हम आपसे ये एक्सपेक्ट नहीं करते कि आप ऐसा करेंगी, क्योंकि हमने नबी अलैहि सलाम से सुना है कि मोमिन कभी छुप के वार नहीं करता। लोगों को हदीसें सुनानी। किसको? अम्मा आयशा को। और फिर कहा कि अम्मा ये बताएं, आपका जो मैंने खर्चा पानी लगाया हुआ है उस मामले में तो कोई, और वो इन्होंने नहीं लगाया हुआ था, वो तो आपको मालिक गनीमत में से मुसलमानों को वजीफा मिलता था, हजरत उमर के दौर का शुरू हुआ था, उसमें तो कोई आपको शिकायत नहीं है। तो उन्होंने कहा मुझे उस मामले में कोई शिकायत नहीं, ये शिकायत थी जो मैंने तुम्हें की है। तो उन्होंने कहा अम्मा ये काम छोड़ें, हमें अपने काम दुनियावी चलाने दें, हमारा मामला और अल्लाह का मामला, हमें हमारी सियासत वाले मामलात में आप दखल ना दें। आप अंदाजा करें। और ये हमें तारीख से रवायतें ला के देते हैं कि जी वो जनाब जी हजरत आयशा कहती थी मेरी जिंदगी भी मुआविया में लग जाए। इससे हूं तो आडी हसी भी दसती है कि रवायतां किसी ने घड़ियां होनियां ने, क्योंकि हदीसें कुछ और बता रही हैं। ठीक है, तो ये कोई शख्स कहेगा जिसके भाई कत्ल हुए हों, जिसने इतने कत्ल आम देखा हो। इसीलिए आप देख लें कि सईदा आयशा को सारी गेम समझ आ गई थी। जंगे जमल में भी उनको मिस यूज किया गया, बाद में उनको सारी बात समझ आ गई थी। तो ये वो कहानियां बना के बताते हैं। तो आप इस पूरे सिनेरियो में देखें, अम्मा आयशा सलामुल्लाह अल्हम्दुलिल्लाहि व कफ़ा वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बअदा क़ाल अल्लाहु अज़्ज़ा व जल फ़िल क़ुरआनिल मजीद वल फ़ुरक़ानिल हमीद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रज़ियल्लाहु अन्हुम व रदू अन्हु व क़ाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ला तसुब्बु अस्हाबी ला तसुब्बु अस्हाबी। मुअज़्ज़ज़ सामीन व हज़रात, गुज़श्ता चंद रोज़ कबल सोशल मीडिया के ऊपर एक क्लिप वायरल हुआ जिसके अंदर मिर्ज़ा जेलमी ने
سیدنا امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی گستاخی کرتے ہوئے چند روایات پیش کی. جب ہم نے ان روایات کی جانچ پڑتال کی، جب ہم نے ان کو چیک کیا ذخیرہ حدیث کے اندر، تو سامعین ہم کو ایک روایت بھی صحیح یا حسن درجے کی نہیں ملی. جو اس نے مستدرک للحاکم کی روایت کا حوالہ دیا، روایت نمبر 5974، جب ہم نے اس کی تحقیق کی تو اس کے اندر ایک راوی ہے مصعب بن عبداللہ. مصعب بن عبداللہ کا لقاء و سما حجر بن عدی سے ثابت ہی نہیں ہے. ثابت ہو بھی کیسے کہ جب حجر بن عدی کی وفات ہو رہی ہے 51 ہجری کے اندر، اور مصعب بن عبداللہ پیدا ہو رہا ہے 165 ہجری کے اندر. سامعین و احباب، یہ صرف اور صرف لوگوں کے دلوں کے اندر صحابہ اکرام کے خلاف بغض ڈالنا، لوگوں کے دلوں کے اندر اضطراب اور شک ڈالنے والی بات ہے. شرم آنی چاہیے مرزا علی جیلوی کو. سامعین، ہمارا عقیدہ صحابہ اکرام کے بارے میں کیا ہے؟ حدیث قال حدثنا یحیی بن یحیی التمیمی وابو بکر بن ابی شیبہ ومحمد بن علاء قال یحیی اخبرنا وقال الآخران حدثنا ابو معاویہ عن الاعمش عن ابی صالح عن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لا تسبوا اصحابی لا تسبوا اصحابی فوالذی نفسی بیدہ لو ان احدکم انفق مثل احد ذهبا ما ادرک مد احدہم ولا نصیفہ. رواہ مسلم فی کتاب الفضائل. امام مسلم رحمہ اللہ تعالیٰ اس حدیث کو کتاب الفضائل کے اندر لائے ہیں یہ سمجھانے کے لیے کہ نبی کے صحابہ کی فضیلت اور اہمیت کیا ہے، ان کا رتبہ کیا ہے. سامعین، راوی ہیں ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ. کیا کہتے ہیں؟ قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لا تسبوا اصحابی لا تسبوا اصحابی. میرے صحابہ کو برا بلا مت کہو، میرے صحابہ کو برا بلا مت کہو. صحابہ کو تنقید کی خیرات پہ نہیں چڑھایا جائے. ایک اور نقطہ یہاں میں آپ کو سمجھا دوں کہ منتہائے سند پہ جو صحابی ہے اس کو تنقید کی خیرات پہ نہیں چڑھایا جائے گا. اس سے پیچھے ایک پوری زنجیر ہے، ایک پوری لڑی ہے. اس زنجیر کو کھولنا پڑے گا، دیکھنا پڑے گا. جس طرح میں نے آپ کے سامنے سند پیش کی، اس کے اندر معاویہ آتے ہیں. معاویہ اپنے استاد امام اعمش سے، امام اعمش اپنے استاد صالح سے، اور صالح اپنے استاد مشہور صحابی ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے. تو ابھی ہمیں یہ دیکھنا پڑے گا کہ جو معاویہ ہیں وہ ثقہ ہیں یا نہیں. ان کو تحقیق کی خراج پہ چڑھایا جائے گا. امام اعمش ہیں، ان کو تحقیق کی خراج پہ چڑھایا جائے گا، ثقہ ہیں یا نہیں. اسی طرح صالح ہیں، ان کو تحقیق کی خراج پہ چڑھایا جائے گا، ثقہ ہیں یا نہیں. لیکن جو منتہائے سند پہ صحابی ہے اس کو تنقید کی خیرات پہ نہیں چڑھایا جائے گا. کیوں؟ الصحابۃ کلھم عدول. نبی کے سارے صحابہ سچے اور عدول ہیں. دلیل رضی اللہ عنہم ورضوا. تو پھر میں یوں کہوں تو بیجا نہ ہوگا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ وہ عظیم جماعت کہ اگر ان کا رابطہ ختم کر دیا جائے، ان کا رابطہ منقطع کر دیا جائے تو ایک امتی اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا رابطہ ختم ہو جاتا ہے. تو رسول سے رابطہ ختم ہونے کا مطلب یہ ہے کہ قرآن سے رابطہ ختم ہو گیا، سنت سے رابطہ ختم ہو گیا، احادیث سے رابطہ ختم ہو گیا. تو سامعین، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا تسبوا اصحابی لا تسبوا اصحابی. میرے صحابہ کو برا بلا مت کہو، میرے صحابہ کو برا بلا مت کہو. اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، اگر تم میں سے کوئی شخص جو صحابی نہیں ہے، اگر تم میں سے کوئی شخص جو صحابی نہیں ہے، اگر وہ خود پہاڑ کے برابر بھی سونا خرچ کر دے اللہ کے راستے میں،
پھر بھی میرے صحابی کے ایک سیر یا آدھے سیر جو کہ غلے کے برابر بھی نہیں ہے